Medine Meral Sımçar! Medine Meral Sımçar! Zindabad! Ay ay! İmran Khan! अस्सलाम वालेकुम, होप यू ऑल वेल। दिस इज़ अब्दुल जलील ख़ान मरवत, डिप्टी जनरल सेक्रेटरी PTI सिंध, और मैं मौजूद हूँ आज बलूचिस्तान के एक मीठे एक स्वीट शहर पशीन में। बहुत खूबसूरत मौसम है, बारिश भी हुई है, यहाँ पे सर्दी भी है, लेकिन इस खूबसूरत से माहौल में एक गर्मा गर्म माहौल इंसाफियन और टाइगर्स सजाने वाले हैं। एक लोकेशन थी जिस जगह पे हमारी कन्वेंशन होनी थी, उनको पुलिस ने सील कर दिया है, अपने जो उनके ऊँचे हथगंडे होते हैं, लेकिन अब मुतबादल जगह वो तैयार की जा रही है। तो इंशाल्लाह हम अपनी कन्वेंशन करते रहेंगे। पुलिस के गैर कानूनी गैर आइनी जो हरकतें हैं, उनकी जो गिरफ़्तारियाँ हैं, उनसे हम डरने वाले नहीं हैं। हम कराची से अल्हम्दुलिल्लाह अभी पशीन की सरज़मीन पे मौजूद हैं। ये मेरे बैग पे आप इसकी थोड़ी बहुत झलक भी दोस्त देख सकेंगे। तो इंशाल्लाह एक पैगाम था आप सब दोस्तों को कि मैं पहुंच चुका हूं, और इंशाल्लाह कन्वेंशन करते रहेंगे और इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगाते रहेंगे। थैंक यू। और नन पदे जलसका की तमसरा मुख्तलिफ ज़वानानो शमूलियत ऐलान कړی دی। دستی و مخته د دې ځوانانو نوماخمه د کلي خاني بابا څخه د دوی تعلق دی، ملک عبدالله کاکړ، نجیب الله کاکړ، حاجي خان محمد کاکړ، شاه محمد کاکړ، کونسلر کلیم الله کاکړ، عتیق الرحمن کاکړ، حبیب الرحمن کاکړ، عصمت الله کاکړ، حاجي حنیف کاکړ، حاجي صدیق کاکړ، محمد نسیم کاکړ، زه و دوی ته په پاکستان تحریک انصاف کې خوش آمدید وایم. और यूथ विंग सदर जानसेब खान काकड़ और तमरकुर था पदे वर्कर कन्वेंशन पर पंडाल के रहमत बंदी जदे तो खुश आमदीद हुआ जानसेब खान काकड़ डेरा मनाना।
تحریک انصاف صوبائی قائدین ډیویژن قائدین میونسپل کارپوریشن ته رارسېدلي دي په چند لمحو کې به دوی ستاسې مخ ته په دې پنډال کې شرکت وکړي او ستاسې دا خواست دی چې دوی کله دلته راورسي دوی به په چکچک سره د دوی استقبال کوئ. اوس زموږ صوبایي قایدین هم راورسېدل، زموږ صوبایي جنرال سکرټري سردار خان کاکړ او دی د خپلې قافلې سره انشاءالله پر 4-5 منټو باندې به انشاءالله په قافله کې ستاسې دا خیال ګزارش دی چې د نظم و ضبط خیال وساتئ. روان یا پاتې دی بل یو کنده یو شي نشته. السلام علیکم ټول ملګرو، دغه تقریبا د لیم په د ګروندو باندې شډېرۍ د لې سره ولاړ تمبوم د لیچ کېږي.